स्कूल के दिनों में एक कवाली की थी किसी ज़माने में। आज मसूद साहब ने कवाली के बारे में कहा, वो दिल मुर्दा दिल नहीं है, इसे जिंदा कर दोबारा, कि यही है उम्मतों के मर्ज़े मुक़द्दर। तो शुक्रगुजार हैं ज़की भाई के और खान साहब के, ये दिल मुर्दा को ताज़ा करने वाली महफिल है। यहाँ जो हम बैठे हैं तो ये दिल मुर्दा हमें जिंदा है, और ऐसी महफिलें होती रहनी चाहिए। ये सबसे पहले तो मैं एक्नॉलेज करूंगा अपनी कम इल्मी का, कि इकबाल से अकीदत है और पढ़ने की भी कोशिश करते रहे हैं, लेकिन इकबाल तक पहुंचने के लिए भी इकबाल होना ज़रूरी है। कोई बुलंद इकबाल हो तो इकबाल तक। बहुत अच्छा बात कही है। तो मेरा जो आज का ये बात है, नशिस्त है, ये मैंने मुख्तलिफ माखज़ हैं इसके। इसमें सबसे बड़ा माखज़ डॉक्टर रज़ीउद्दीन सिद्दीकी हैं, उनका एक मज़मून से मैंने इस्तिफ़ादा किया है। डॉक्टर सिद्दीकी जो हैं हैदराबाद दक्कन में 1905 में पैदा हुए थे। उस्मानिया हैदराबाद उस्मानिया यूनिवर्सिटी से पढ़े और उसके बाद कैम्ब्रिज में पढ़ते रहे, जर्मनी से पीएचडी की। फिजिस्ट हैं, बेसिकली फिजिस्ट हैं। 1930 में फिजिक्स में पीएचडी की थी। कई यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर है पाकिस्तान आने के बाद। इकबाल के टाइम के ही हैं। कायद आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के पहले वाइस चांसलर थे, तो उनका क्रेडिट है। आज की इस नशिस्त में मैं बात करूंगा, पहले तो इकबाल के प्याम पर कुछ बात हो जाएगी और फिर इकबाल और साइंस पे। यहाँ बहुत से लोग जो हैं वो साइंस के बैकग्राउंड से हैं, तो खुसूसन जो इकबाल के मकालात थे, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम, बहुत बड़ा काम है। और उसके अंदर उन्होंने जो फलसफे के साथ साइंस की बात की है, उस पर कुछ नज़र डालेंगे। इसकी कुछ वजूहात भी है ये मौजू चुनने की। अभी एक साहब ने कुछ इल्लामा इकबाल के साइंस के ऊपर कुछ एतराज़ात उठाए। बाज़ औक़ात लोग बड़ों के बारे में बात करके शायद अपनी ज़ात, अपना कद बड़ा करने की कोशिश करते हैं। तो इस वजह से मैंने ये मौजू चुना कि इकबाल की निज़ाम फ़िक्र में साइंस का मुकाम। इकबाल और उनके कलाम और उनकी तहरीरों पर जिसने भी नज़र डाली है, वो जान गया कि अल्लामा इकबाल फ़लसफ़े, साइंस और मज़हब का इल्म रखने वाले तरक्की पसंद मुफक्कर थे। हालात में इस्लाम की मादी व रूहानी तसव्वुरात को फ़लसफ़े के आईन और साइंसी कवानीन के आईने में जिस हिसाब से बयान किया है, उससे यह मालूम होता है जैसे तस्खीर कायनात के मामले में साइंस एक रास्ता है, एक ज़ादे राह है, और पुरानी आयात रास्ते की रहनुमा है। अल्लामा इकबाल मकालात के इब्तिदा में लिखते हैं, जो इनका इब्तिदाइया है, सूरह लुक़मान आयत 28 में कुरान में कहा गया, मा खलकुम वला बासकुम इल्ला कनफ्सिन वाहिदा, कि तुम्हारी तख्लीक और क़यामत के दिन दोबारा उठाया जाना एक नफ्से वाहिद की तख्लीक व बासत की तरह है। एक तो ये इशारा है कि ये कोई मुश्किल काम नहीं है, क़यामत के दिन तुम्हें दोबारा उठा लिया जाएगा, मगर एक दूसरी रौ से ये साइंसी बात भी है। आजकल यूनिवर्सिटियों में किसी भी रिसर्च के बारे में कहा जाता है कि वो ऐसे लिखी और बयान की जाए तो कोई भी उसे दोबारा कर ले। रिप्रोड्यूसिबिलिटी जो है वो इसलिए जरूरी है, तभी उसे सनद माना जाता है। मजहबी इल्म की साइंसी सूरत में बयान का मुतालबा एक कुदरती अम्र है। अल्लामा साहब ने अपने इन मकालात में लिखा कि अब वो दिन दूर नहीं जब मजहब और साइंस अपने दरमियान ऐसी हमआहंगियों को ढूंढ लेंगे जिनका अभी तक वहमो गुमान भी नहीं। ताहम ये बात याद रखने की है कि फलसफियाना फिक्र में कतई
नाम की कोई चीज नहीं होती। यूं इल्म आगे बढ़ता है और फिक्र के नए उफक खुलते चले जाते हैं। इस अम्र का इम्कान है कि शायद कितने ही दूसरे नजरियात इन खुतबात, जो अल्लामा इकबाल की ये मैं किताब से रेफर कर रहा हूँ, पेश गए ख्यालात से भी ज्यादा मुहकम होंगे, जो आइंदा हमारे सामने आते रहेंगे। और हमारा फर्ज ये है कि हम इंसानी सोच और फिक्र इंसानी की तरक्की पर गौर करते रहें और उसकी जानिब जांच और छानबीन का एक आज़ाद रवैया रखें। यानी कि एक रैशनल अनबायस्ड थिंकिंग होनी चाहिए जो कि वक्त के साथ साथ बढ़ती रहेगी। और इससे एक और बात जो आज की नशिस्त में भी होती रही है कि अकल जो है वो एक लिमिटेड चीज है। मैं आगे इस पे बात, मजीद इस मौजू पे बात होगी। सवाल ये है कि इकबाल का साइंस से क्या ताल्लुक था। अगर आप तश्कील जदीद इलाहियात इस्लामिया, जो कि रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम का उर्दू में तर्जमा है, पर अलामा के खुतबात का मुताला फरमाएं तो इस सवाल का जवाब मिल जाता है। बाज़ लोग कहते हैं कि इकबाल की हकीकी शायरी बांगे दिरा की नज़मों तक महदूद है। उसके बाद का कलाम या तो मंजूम फलसफा है या मजहबी तबलीग। ये दुरुस्त नहीं है। अगर अल्लामा इकबाल की नसरी तहरीरों और बिलखसूस खुतबात का बगौर मुताला किया जाए तो इल्म होता है कि जदीद साइंस के बुनियादी असूलों पर इकबाल की नज़र और मालूमात किस कदर वसी थी। इसके बारे में मैं इस मजमून में, इस नशिस्त में उस कई मिसालें भी पेश करूंगा। इस हकीकत को हमेशा पेश नजर रखना चाहिए कि अल्लामा इकबाल महज शाहिर ही नहीं बल्कि फलसफी और मुफक्कर भी थे, और बाज़ औक़ात तो वो इन लोगों से सख्त बेदारी का इजहार भी करते थे जो उन्हें सिर्फ शायर समझते थे। चुनाचे एक मौके पर उन्होंने कहा, खान साहब जी, नगमा कुजा वमन कुजा, साजे सुखन बहाना नगमा कुजा वमन कुजा, मैं क्या और मेरा नगमा क्या, साजे सुखन बहाना। ये जो मैं शेर बनाता हूं ये तो बहाना है। किस चीज का बहाना है जी? सुए कितारे मी कशम नाका बे जमामरा, सुई कतारे मी कशम, मैं उस ऊंट को जो अपनी राह भटक चुका है उसको मंजिल की तरफ लेके जाना चाहता हूं। वो कह रहे हैं, आई एंड अ सॉन्ग वर्ड्स मेकिंग इज बट अ डिवाइस टू अटैक द अनब्रिडल्ड कैमल इनटू लाइन। और फिर आगे कहते हैं, ना पिंदारी के मन बेबादा मस्तम, कि मन बेबादा मस्तम, ना समझो कि मैं बगैर पिए मस्त हूं। ना पिंदारी के मन बेबादा मस्तम, मिसाले शायरा अफसाना बस्तम, कि मैं शायरों की तरह ओल जोल ऐसे ही बोलता जाता हूं। उन्होंने कहा ना, ये ना समझो, ना पिंदारी के मन बेबादा मस्तम, मिसाले शायरा अफसाना बस्तम, ना बीनी खैज अज अनमर्द फरोदस्त, ना बीनी खैर, उससे तुम्हें कुछ खैर नहीं मिलेगा। किससे? अजमन फरोदस्त, उस कम अकल से, उस कम अकल शख्स से तुम्हें कोई खैर नहीं मिलेगा। कौन है वो शख्स? कि बरमन तुहमत शेरो सखन बद, जिसने उस पे तुहमत लगाई हुई है कि ये शायर है। तो ये इकबाल ने कहा कि मुझे शायर मत समझो। कहना, डोंट यू थिंक दैट आई एम अ ड्रंक विदाउट वाइन and indulge in weaving yarns like poets of yore. You will find no good in that low person who accuses me of being a poet. एक और मौके की मुनासबत से फारसी में कहते हैं जी, ओ हदीसे दिलबरी खाहिद ज़मन, ओ हदीसे दिलबरी खाहिद ज़मन, खाहिद ज़मन, खाहिद ज़मन, खाहिद, तुम मुझसे हदीस दिलबरी सुनना चाहते, तुम मुझसे प्यार और मोहब्बत की बातें सुनना चाहते। ओ हदीस दिलबरी खाहिद ज़मन,
रंगो आबे शायरी ख्वाहिश जमन, तुम मुझसे शायरी रंगो आप की बातें सुनना चाहते हो। कम नजर बेताबिए जानूं नदी, कम नजर बेताबिए जानूं नदी, ओ कम नजर तू मेरे अंदर जो बेताबी है वो नहीं देख पाता। कम नजर बेताबिए जानूं नदी, आश्कारुन दीद, जो नजर आ रहा है आश्कारुन दीद व पन्हानुम नदी, और जो मेरे अंदर छुपा हुआ है वो तुम्हें नजर नहीं आ रहा। तुम्हें जो नजर आ रहा है वो बैरूनी नजर आ रहा है, जो मेरे अंदर की बेताबी है वो तुम्हें नजर नहीं आ रही। और आगे वही है, नगमा कुजा वमन कुजा, सादे सुखन बहाना ये सुए कदार मी कुशम नाकाबे ज़मामरा, कि मैं तो ऊंट को जो अपनी मंजिल से भटक गया उसको सीधे रास्ते की तरफ लेके जाना चाह रहा हूं। तो he wants me to speak sweet words of love and expect the style and radiance of poetry from me. The short-sighted fellow didn't see the restlessness of my soul. He simply saw my outwardness and not my inwardness. There is a vast difference between me and the melody. The instrument of poetry is only a pretext. I do lead the bridleless dromedary to the strings of camels. इसी तरह इकबाल ने एक दफा बारगाह रसालत माफ में फरियाद पेश की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन अमीर इस्म दाद अस तुखाहम, मन अमीर इस्म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाद अस तुखाहम, मैं आपसे दाद का खामी हूं। ऐ पैगंबर, दाद किससे मांग रहे हैं? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो दाद के खां हैं। दोबारा मैं पढ़ता हूं मिसरा, मन अज मीर इस्म, जो नामों के मीर हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने कहा है मीर इस्म। तो दाद अस्तु का हूं, मैं आपसे दाद का ख्वाहिशमंद हूं। क्यों? मेरा यारा गजल ख्वाहिश मरदाद, कि मेरे दोस्त तो मुझे महज शायर ही समझ रहे हैं। तो इसी तरह ये बात यहाँ किसी ने पहले भी कही, वो अपनी शायरी को एक इल्हामी पैगाम समझते थे, जिससे आम इंसानों और खुसूसत और आम इंसानों, ये भी किसी ने कहा कि सिर्फ उम्मत मुसलमान नहीं, हर आम। और आप अगर देखिए आज भी उनके ऊपर पीएचडी, जब मैं इस पे रिसर्च कर रहा था तो मुझे कई पीएचडी के थीसिस जो कि अंग्रेज बाहर की वेस्टर्न यूनिवर्सिटीज में उनके ऊपर अभी भी हो रहे हैं, तो उन्होंने खुसूस उम्मत मुसलमान को बेदार करने का हुक्म लिया। अब हम दूसरे मौजू की तरफ आ जाते हैं आज की नशिस्त के, जिसमें साइंस की तरफ। पहला तो मेरा मौजू था कि मैं बताऊं कि इकबाल क्या कह रहे थे अपने पैगाम के बारे में, और ये बात आज की नशिस्त में मुख्तलिफ अंदाज में मुख्तलिफ पैराए में होती रही है। लेकिन अब जो बात हो रही है वो शायद अब तक की नशिस्त में नहीं हुई, इकबाल और साइंस के पैराए में। तो फलसफे की बुनियाद नफ्स इंसान के अंदर और आफाक में खालिक कायनात की निशानियों पर है, और फलसफा के मसाइल उलूम फितरत के मुशाहिदात और नजरियात पर मुबनी हैं। जाहिर है इन्हीं निशानियों की तलाश और जुस्तजू का नाम साइंस है, और साइंस में उन्हीं मुशाहिदात और नजरियात से बहस होती है। यही वजह है कि जब से फलसफा और साइंस का बाज़ाब्ता मुतालिया शुरू हुआ, अकाबरे फलसफा की बड़ी तादाद रियाजी और साइंसी उलूम के माहिरीन पर मुश्तमिल रही है। अफलातून ने तो अपनी एकेडमी के दरवाजे पर ये इबारत लिखवाई थी कि जो शख्स इल्म हिसाब यानी रियाजी से वाकिफ ना हो, उसे इस एकेडमी में दाखिल नहीं होना चाहिए। बाहसियत फलसफी और मुफक्किर अल्लामा इकबाल के लिए भी साइंस के नजरियात से वाकिफियत नहायत जरूरी थी, और उनके खुतबात से अंदाजा होता है कि उन्होंने साइंसी उलूम के असूल का बगौर मुतालिया किया था, और उनके असूलों को अपने खुतबात में जा बजा नहायत मौजू और मुदल्लल तौर पर इस्तेमाल किया। 3 किताबें हैं
جن کسی کو اس میں انٹرسٹ ہو وہ پڑھ سکتا ہے. اقبال کا تصور زمان و مکان، اقبال اور مسئلہ جبر و قدر اور مذہب اور سائنس اقبال کی نظر میں، یہ جو ہے ڈاکٹر صاحب نہیں لکھی ہیں. اب میں کنکریٹلی سائنس کی طرف آتا ہوں. مثال کے طور پہ نظریہ اضافیت جسے ہم تھیوری آف ریلیٹیوٹی کہتے ہیں، آئنسٹائن کو لیجئے، جو یہ کوانٹم فزکس کے ساتھ فزکس میں 20ویں صدی کا سب سے بڑا علمی کارنامہ سمجھا جاتا ہے. تھیوری آف ریلیٹیوٹی اور کوانٹم فزکس. نظریہ اضافیت یعنی کہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی کا ایک مسئلہ ہے. یہ مسئلہ وہ والا مسئلہ نہیں ہے جو لوگ اردو میڈیم سے آئے ہیں وہ 9ویں 10ویں میں پڑھتے رہیں گے، ریاضی کا مسئلہ نمبر 1 اور مسئلہ نمبر 2. تو یہ تھیورم کی بات ہو رہی ہے. تو نظریہ اضافیت کا ایک مسئلہ ہے کہ اگر دو مشاہد ایک دوسرے کے لحاظ سے اضافی حرکت کر رہے ہوں، میں اس کو عام فہم زبان میں کہہ دیتا ہوں، ہم نے یہ پڑھا ہوا ہے کہ اگر دو ایک آبزرور ہو اور دونوں کے ڈفرینٹ فریم آف ریفرنسز ہو، ایک چیز موو کر رہی ہو اور وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں، اور جو چیز موو کر رہی ہو وہ ویلوسٹی آف لائٹ کے مطابق موو کر رہی ہو، تو یہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی کہتی ہے کہ کسی بھی شے کی لمبائی یا اس کی کمیت یعنی کہ ماس ان دونوں کے لیے مختلف ہوں گے، جو اندر اور جو باہر ہے. یہ اس کی بڑی آسان سی مثال دی جاتی ہے، خان صاحب بھی جانتے ہوں گے. کہتے ہیں کہ دو ٹوئنز ہوں، ایک دنیا میں رہ جائے، دوسرا ایک خلائی جہاز پہ چڑھ جائے جو کہ سپیڈ آف لائٹ کے مطابق چلے. تو اگر وہ 20 سال بعد زمینی 20 سال کے بعد واپس آئے گا تو جو زمین پہ ہے اس کے 20 سال پھٹ چکے ہوں گے، اور جو اوپر سے آیا اس کے شاید 4 سال ہی ابھی عمر کٹی ہو. تو یہ ایک بڑی عجیب بات تھی. اس میں دو چیزیں اقبال نے بتا دی. ایک ہے لائٹ، اور قرآن میں نور کا لفظ استعمال ہوا. ایک تو یہ چیز. دوسری بات، اس سے ایک اور بات پتہ لگی، جو وقت ہے اس کی جو اکائی ہے اور جو مادے کی اکائی ہے، اس مادیت پسند، وہ اپنے معنی کھو دیتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ مادہ یعنی کہ مقدار اور وقت وہ یونیک اینٹیٹی نہیں رہتے. تو اس مسئلے کو علامہ اقبال نے خطبات میں ان الفاظ میں یہ بیان کیا. یہ میں خطبات سے ہی لیا ہوا، تو انڈر انورٹڈ کاما ہے. جس جسم کا مشاہدہ کیا جاتا ہے وہ متغیر ہے، اور مشاہدہ کرنے والے شخص کے لحاظ سے اضافی ہے. مشاہد جو آبزرو کر رہا ہے کہ مقام اور اس کی رفتار کے مطابق جسم کی کمیت یعنی کہ میس، شکل اور جسامت بدلتی رہتی ہے، اور حرکت اور سکون بھی مشاہد کے لحاظ سے اضافی ہیں. اب جب یہ بات آ جاتی ہے تو علامہ اقبال کا ایک شعر اس طرف اشارہ کرتا ہے، احوال و مقامات پہ موقوف ہے سب کچھ. احوال و مقامات پہ موقوف ہے سب کچھ، ہر لحظہ ہے سالک کا زمان و مکان. اور بہت ہی خوبصورت شعر ہے. اور سالک کے اگر آپ لغت میں معنی دیکھیے تو وہ ہے راہ چلنے والا، راہرو، مسافر، راہ طریقت پر چلنے والا. تو یہ احوال و مقامات پہ موقوف ہے سب کچھ، ہر لحظہ ہے سالک کا زمان و مکان. اور ایک اور شعر میں اقبال نے یہی بات کہی ہے، خیرت ہوئی ہے زمان و مکان کی زمناری، خیرت ہوئی ہے زمان و مکان کی زمناری، نہ ہے زمان نہ مکان لا الہ الا اللہ. تھیوری آف ریلیٹیوٹی دیکھیے، زمان زمانہ ٹائم، مکان سپیس، اور دونوں چیزیں جو ہیں وہ کہتے ہیں وہ اپنی اکائیت یا یونیکنس کھو گئی ہیں تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے لحاظ سے. تو خیرت زناری کا مطلب ہے پوجنا، اس کا مطلب ہے عقل، وقت اور مقام کی اسیر ہے. آپ کے جو تجربات ہیں جس سے آپ نے زندگی سیکھی ہے وہ آپ کی عقل اور مقام. ہو سکتا ہے اگر آپ نے کسی اور مقام پہ وہ چیزیں آبزرو کی ہوتی تو آپ کا عقلی سفر کچھ اور ہوتا. تو
عقل وقت اور مقام کا اسیر ہے اور اسے پوج رہی ہے، اور حقیقت میں وقت اور مقام دونوں ہی کچھ نہیں ہے. اگر کچھ باقی ہے تو وہ صرف ایک لا الہ الا اللہ ہے کہ کوئی خدا نہیں سوائے اس کے. اب اس کی طرف آتے ہیں. ایک اور، ابھی یہ تھیوری آف ریلیٹیوٹی کی بات ہو گئی، ہم کوانٹم فزکس کی طرف چلتے ہیں. کوانٹم فزکس نے ثابت کر دیا ہے کہ کائنات کی ہر شے میں دوئی ہے، ڈویلٹی ہے. ایک چیز، ایک ہی شے کبھی ذرے کے خواص کا اظہار کرتی ہے، پارٹیکل ہے، اور وہی چیز ویوز کے خواص کا بھی، اٹس آلسو اے ویو. یہ انسان کی سمجھ میں نہیں آ سکتا، مگر ایکسپیریمنٹ نے اس کو پروو کر دیا کہ پارٹیکل اور ویو دونوں چیزیں ہیں. اب اس سے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات آ جاتی ہے، اور اگر آپ جو سائنس سے لوگ ہیں، ایک بڑا مشہور فارمولا ہے E is equal to mc². انرجی جو ہے میس، اس کا مطلب یہ ہوا مادہ، میس اور انرجی ایک چیز ہے. اگر میس اور انرجی ایک چیز ہو جاتی ہے تو مادیت کا خاتمہ کر دیا. اور مادہ پرستوں کا خدا کی ہستی کے خلاف یہ استدلال کہ ایک غیر مادی خالق مادی اشیاء کو کس طرح پیدا کر سکتا ہے، اب باقی نہیں رہتا، کیونکہ اب مادہ اور توانائی میں کوئی بنیادی فرق نہیں ہے، بلکہ وہ ایک ہی شے کے دو مختلف روپ ہیں. قرآن کریم میں ارشاد ہوا ہے اللہ نور السماوات والارض، یعنی اللہ آسمانوں کا اور زمین کا نور ہے. تو اس کا مطلب ہے وہی انرجی. اب سوال یہ آتا ہے، علامہ اقبال نے ان سائنسی نظریات کے فلسفیانہ پہلوؤں کی قدر و قیمت جانتے ہوئے اپنے خطبات میں فرمایا، اس طرح ہمیں معلوم ہو گیا کہ قدیم طبیعت یعنی کہ فزکس کا مادیت کا سرے سے وجود ہی نہیں. میں دوبارہ یہ کہوں گا، 1930 میں یہ خطبات پبلش ہوئے. تو یہ جو ہم بات کر رہے ہیں، جو میں ان خطبات سے انڈر کوما چیزیں اٹھا رہا ہوں، تو میں بات کر رہا ہوں 1930 کی. آج بھی کوانٹم فزکس اور تھیوری آف ریلیٹیوٹی ایک ایسا مضمون ہے جو بہت مشکل سمجھنے والا ہے. تو اگر 1930 میں اور اس سے پہلے، یہ بیسیکلی خطبات جو تھے وہ اقبال صاحب نے مدراس، الہ آباد اور میں علی گڑھ میں دیے تھے، اور یہ 1924 1927 اور مختلف اس میں. تو آپ اس چیز کو اندازہ لگائیے کہ علامہ اقبال کا سائنس کے اوپر کتنا ایک گہری نظر تھی، اور انہوں نے کس خوبصورتی سے فلسفے کے ساتھ اس کو جوڑا ہے. اور یہ اس کا پروف ہے، یہ ایسی بات نہیں ہے کہ جو سنی سنائی بات ہو رہی ہو. میرے خیال میں تھوڑا سا ٹائم، خان صاحب میں اس کو مختصر کرنے کی کوشش کرتا ہوں. علامہ اقبال کو اضافیت کے نظریے کی بھرپور اہمیت کا احساس تھا، اور انہوں نے جس طرح مذہب و ملت اور قوم و ملک کے کابرین علماء کو نہایت فراغ دلی کے ساتھ ہدیہ تحسین پیش کیا ہے، یہ بھی بڑی ایک خوبصورت بات ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا ہوں. اقبال نے غیر مسلموں سے بھی بہت کچھ سیکھا. جیسے کسی نے پہلے بات کی تھی کہ انہوں نے اگر مغربی تہذیب کے خلاف بات کی ہے اور اس کی جو کمزوریاں ہیں یا ان کی خامیوں پہ بات کی ہے، وہیں انہوں نے ان کے اکابرین کو بہت ایکنالج کیا ہے. اور میں علامہ اقبال کے کچھ شعر لے کے میرے خیال میں یہیں پہ ختم کر دوں گا، آلدو کہ ایک لمبا کام ہے، مضمون میرا لمبا تھا، لیکن ایک نشست میں یہی کہوں گا کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے پڑھنے کی، سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس طرح کی نشستیں ہم اور کر سکیں، بے شک چھوٹے لیول پہ کر سکیں، لیکن بجائے اس کے. تو ایک بڑی یہ خوبصورت بات ہے جو میں کرنا چاہ رہا تھا کہ علامہ اقبال نے مذہب و ملت اور قوم و ملک کے کابرین علماء کو نہایت فراغ دلی کے ساتھ ہدیہ تحسین پیش کیا ہے. اسی طرح آئنسٹائن کی عظمت کے بھی وہ قائل رہے ہیں، اور پیام مشرق میں ایک پوری نظم ان کی آئنسٹائن کی مدح و توصیف میں انہوں نے کہی ہے، جس کے اشعار میں خود اس نظریے کا اصل نقطہ بھی بیان کر دیا گیا ہے. تو میں بس یہ نظم کے کچھ اشعار اور ترجمے کے ساتھ اپنی ختم کروں گا.
نہیں آپ سنیں آپ سزا کے لیے کہہ رہے ہیں. قیام مشرق میں علامہ اقبال کہتے ہیں جلوہ می خواہست مانند کلیم ناسبود. جلوہ می خواہست مانند کلیم ناسبود. حضرت موسیٰ کلیم ناسبود بے صبر کلیم کی طرح. کلیم ناسبود جلوہ می خواہست, وہ چاہتا تھا کہ میں جلوہ دیکھ لوں, اللہ کا جلوہ دیکھ لوں. کس طرح؟ جس طرح حضرت موسیٰ کلیم بے صبر تھے. کس نے کیوں وہ بے صبر تھا؟ یہ آئنسٹائن کے بارے میں کہہ رہے ہیں. میں آگے آپ پڑھیں گے, جب یہ سارے 3-4 شعر میں پڑھوں گا تو یہ چیز کلیئر ہو جائے گی, لیکن میں نے پہلے کہہ دیا. کہتے ہیں جی اقبال جلوہ می خواہست مانند کلیم ناسبود, وہ بے صبر کلیم حضرت موسیٰ کی مانند جلوہ دیکھنا چاہتا تھا. کیوں؟ تا ضمیر مستنیر و کشود اسرار و نور, تاکہ وہ نور کا جو اسرار ہے اس کو جان جائے اور دوسروں کو بھی بتا دے. تو جلوہ می خواہست مانند کلیم ناسبود تا ضمیر مستنیر و کشود اسرار و نور, وہ بے صبر کلیم کی مانند جلوہ چاہتا تھا, یعنی حقیقت کو دیکھنے کے لیے بے قرار تھا, تاکہ نور سے استفادہ کیے ہوئے اس کے ضمیر نے نور کے اسرار و رموز سب پر کھول دیا. اگلا شعر ہے جی. از فراز آسمان تا چشم آدم یک نفس. از فراز آسمان, آسمان کی اونچائی سے تا چشم آدم انسان تک یک نفس, پلک جھپکتے میں جو لائٹ آتی ہے. زود پروازے کی پروازی نایاد در شعور, وہ جو لائٹ ہے جو آسمان کی بلندی سے انسان کی آنکھ تک پلک جھپکتے آ جاتی ہے, اس کی پرواز شعور کے اندر آ ہی نہیں سکتی. یہ اس طرف ہے, نور کی طرف اشارہ بھی ہے. اور لائٹ جو ہے ایک قسم سے انڈیفینٹ کی بات بھی کر رہے ہیں کہ اگر ہم اس تک پہنچ جائیں تو ہمیں پتہ, ایک فزکس کا اصول ابھی تو یہی کہتا ہے کہ آپ سپیڈ آف لائٹ تک نہیں پہنچ سکتے. اگلا مصرع ہے جی, 2 ہی شعر اور ہیں. بے تغیر در طلسم چون و چند و بیش و کم. یہ نور کیا ہے اور کیسے اور زیادہ اور کم کے طلسم میں جاری اور ساری ہونے کے باوجود بے تغیر ہے. بے تغیر در طلسم چون و چند و بیش و کم, برتر از بالا و پست و دیر و زود و نزد و دور. یہ پست اور بلند, دیر اور جلدی, نزدیک اور دور سے برتر ہے, یہ ان سے کہیں اوپر ہے یہ نور. اور آخری شعر ہے جی. من چگویم از مقامہ حکیم نکتہ سنج. من چگویم, میں کیا بات کروں, میں کیا بات کر سکتا ہوں, کس کے بارے میں؟ اس حکیم, اس عقل مند کے بارے میں, اس عالم کے بارے میں, نکتہ سنج جس کی بہت دور تک رسائی تھی. اور اگلا مصرع سننے سے تعلق رکھتا ہے. کہتے من چگویم از مقامہ حکیم نکتہ سنج کرد زرتش زن نسل موسیٰ و ہارون ظہور. وہ زرتشت جو کہ موسیٰ اور ہارون کی نسل میں پیدا ہوا. آئنسٹائن یہودی تھا. اس نے کہا کہ اقبال نے کہا یہ موسیٰ اور حضرت ہارون کی نسل میں پیدا ہوا اور زرتشت. بس اس پہ بات ختم کرتے ہیں. ایران میں ہم جس کو مجوسی بھی کہتے ہیں, یہ ہم سمجھتے تھے آتش پرست. یہ آتش پرست نہیں ہے, یہ ایک خدا کو ماننے والے ہیں, اور بلکہ ان کے ہاں پہ بھی دن کی 5 دفعہ کی عبادت ہے. اور ان کا جو پیغمبر تھا زرتشت, اس نے نور کی بات کی, اور اسی وجہ سے ان کے عبادت گاہوں میں آگ 24 گھنٹے جلتی رہتی ہے. یہ ایک خدا کو ماننے والے ہیں, اور بہت سے لوگ ان کو زرتشت کو
पैगंबर जानते हैं। तो इन्होंने, इकबाल ने कहा कि मैं उस रम्ज़ आशना हकीम की क्या तारीफ करूं, बस जो एक ऐसा ज़रकशिश मजूसी है जिसने मूसा और हारून की नस्ल में ज़हूर किया। यानी कि कहने की बात है, एक किस्म से उन्होंने उनको एक बहुत बड़ा रुतबा दिया है। तो इससे पता लगता है कि इकबाल की पहुंच ना सिर्फ ये कि साइंसी लिहाज से, उनका ज़र्फ, ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने जो भी लोग जिनसे उन्होंने कुछ हासिल किया उनको एज ए उस्ताद माना है। जैसे हजरत अली का कौल है, जिसने मुझे एक लफ्ज़ भी पढ़ाया, वो मेरे उस्ताद की मानद है। मेरे पास कोई थोड़ा ज़्यादा मवाद था, लेकिन खान साहब की मेहरबानी, उन्होंने मुझे ये टाइम दिया। और दोबारा मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं खुद कम इल्म, बेइल्म और एक तालिब इल्म के लिहाज से हूँ। इकबाल तक जाने के लिए हमें इज्तिमाई तौर पे बैठने की ज़रूरत है। मेरी आप लोगों से दरख्वास्त होगी कि हम ऐसी कोई नशिस्तें बाकायदा करते रहें, कभी किसी पार्क में बहुत शुक्रिया। अस्सलाम।